अस्सलामु अलैकुम। आकिब साहब, मेरा सवाल है, शतरंज खेलना जायज है या नहीं बिना जुआ के? जज़ाकल्लाह खैरन। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं नू टीवी जद्दा और मैं हूं मोहम्मद आकिल। ये हमारे एक सब्सक्राइबर हैं, आई होप कि इन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया होगा और बेल आइकॉन दबाने के बाद ऑन नोटिफिकेशन अलाउ कर दी होगी। क्यों? क्योंकि बहुत दिनों से मेरे पीछे पड़े हुए थे, आकिल साहब मैंने आपको सवाल भेजा है, आप जवाब क्यों नहीं दे रहे हैं? मैं जवाब दूंगा आपको, लेकिन यूट्यूब पर दूंगा ये मैंने कहकर उन्हें टाल दिया था। लेकिन उन्होंने तहरीरी तौर पर सवाल भेजा और मैंने कहा कि आप तहरीरी तौर पर सवाल ना भेजें, मुझे वॉइस मैसेज रिकॉर्ड करके भेजें। तो ये गूगल की आवाज़ है जो उन्होंने तहरीर करके उसे आवाज़ में कन्वर्ट करके खूबसूरत अंदाज में भेजा है। बहरहाल बहुत शुक्रिया। एक नया तरीका है अपनी आवाज़ को छुपाने का और अपने ही मकसद को हासिल करने का गूगल के तवज्जुद से। गूगल से जहां हम बहुत सारी अच्छी चीज़ें सीखते हैं, इसमें शर भी मौजूद है। अल्लाह ताला मुझे और आपको इसकी शर से बचाए। और यूट्यूब हो या गूगल, अल्लाह रब्बुल आलमीन इनकी खैर और भलाई से मुझे और आपको माला माल फरमा दे। कहिए आमीन या रब्बल आलमीन। इस चैनल की खास बात यह है कि हम आप तक दीनी मालूमात, सऊदी अरब के उलमा और मशाइख की फतावजात लेकर हाजिर होते हैं। ख़ास तौर पर तलाक़ के मसाइल पर 99.9% जो केसेस मेरे पास आ रहे हैं उनको अल्हम्दुलिल्लाह मैंने हल कर दिया है। और हल ही नहीं किया है बल्कि आप देख सकते हैं कि औरतें या बच्चियां रोती हुई आती हैं और जब वो वापस जाती हैं चैनल से तो वो आपका और हमारा शुक्रिया अदा कर रही होती हैं। तो अगर आप भी किसी ऐसी खातून, किसी ऐसे शख्स को जानते हैं जो कि तलाक के मसाइल में रहनुमाई चाहता हो तो मेरा नंबर उसको दे दीजिए, चैनल का रास्ता उसको सुझा दीजिए। और दो तरीक़े हैं सवाल के जवाब हासिल करने के, या तो वॉइस मैसेज में रिकॉर्ड करके भेज दें बहुत अपना सवाल मुख्तसर सा, मैं यूट्यूब पर हाजिर हो जाऊंगा जवाब लेकर, या आप कॉल कर सकते हैं। और कॉल भी जुम्मा हफ्ता इतवार को मैं लाइव आता हूँ 5 बजे मक्का मुकर्रमा के वक्त के मुताबिक, उस वक्त आप कॉल करें। या अगर दूसरे दिनों में कॉल करेंगे तब आप हमें इस काउंसलिंग की फ़ीस अदा करेंगे, जो कि आपको, मैं नहीं चाहता कि आप फ़ीस अदा करें, लेकिन अगर आप इमरजेंसी में चाहते हो कि आपकी मदद की जाए और 1 to 1 आपको समझाया जाए कि किस तरीके से तलाक़ के मसाइल में हम आपकी मदद कर सकते हैं। कल ही एक खातून ने 12 साल से 3 मरतबा उन्होंने तलाक़ दी, एक 8 साल पहले तलाक दी और एक 2 साल पहले तलाक दी और एक 3 महीने पहले तलाक दी। अल्लाह के फज़ल व करम से ये तलाक का मसला इतना पेचीदा था कि वो अलग हो चुके थे, लेकिन इन्वेस्टिगेशन करने के बाद पता चला कि वो तलाक़ें, तीनों तलाक़ें हुई ही नहीं थीं। तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि तलाक के मसाइल पर अल्हम्दुलिल्लाह अगर आप ये चाहते हो कि आपकी परेशानी का हल हम आपको दें तो प्लीज़ हमारे चैनल से जुड़ जाइए और काउंसलिंग के ज़रिए हम इंशाअल्लाह ताला आपके घर की खुशियां बहाल कर देंगे। शतरंज खेलना जायज़ है या नहीं, यही सवाल पूछा जा रहा है फजीलत शेख अब्दुल अजीज़ अल फौज़ान से। फातिमा रियाज से पूछ रही है, सवाल एकदम मुहिम हकीका। ये सवाल बहुत अहम है, इसीलिए इसका जवाब भी शेख ने दिया है। फातिमा बहन रियाज से शतरंज के बारे में जानना चाह रही हैं। इसको अगर जुए के साथ खेला जाए या जुए से हटकर खेला जाए तो इसका क्या हुक्म है? जुआ क्या है कि जब आप शतरंज खेलते हैं तो हारने वाले को एक रकम हारनी जाती है और जीतने वाला रकम जीत जाता है। यहाँ एक कायदा बयान किया जा रहा है कि जितने भी खेल इस दुनिया में हम और आप खेलते हैं, चाहे वो लूडो हो या क्रिकेट हो या फुटबॉल हो या कोई भी खेल जिसमें कोई हराम चीज़ इन्वॉल्व नहीं है, उसमें कोई जुए की शिक मौजूद नहीं है, तो जितने भी खेल हैं वो जायज़ हैं। शतरंज के बारे में अहले इल्म का इख्तिलाफ है, बहुत से अहले इल्म ने इसको हराम करार दिया है और बहुत से अहले इल्म ने इसको जायज़ करार दिया है। लेकिन जायज़ होने की जो शर्त बयान की जा रही है वो समाअत फरमा लीजिए। सारे जितने भी खेल हैं
اگر وہ انٹرٹینمنٹ کے لیے ہے، ایکسرسائز کے لیے ہیں، اپنے ذہن کو فریش کرنے کے لیے ہیں، ریفریش کرنے کے لیے ہیں، جائز ہیں. التربية على حسن الإدارة وحسن السياسة. یہاں سیاست بھی سمجھائی جاتی ہے، اس کھیل میں ٹیکنکس بھی سمجھائی جاتی ہیں، ٹیکٹکس بھی سمجھائی جاتی ہیں، کس طریقے سے آپ کامیابی حاصل کر سکتے ہیں اور جوش اور جذبہ بھی آپ کو کنٹرول میں رکھنا ہے. یہ تمام باتیں اس مختلف کھیلوں کو کھیلنے والے کو سمجھائی جاتی ہیں یا سکھائی جاتی ہیں. ومخادعة الخصم ونحو ذلك الأصل فيها أنها جائزة. جب دھوکہ نہ ہو، اپنے مد مقابل کو دھوکہ اور اس کو نقصان پہنچانا مقصد نہ ہو تو جائز ہے. سواء كانت لعبة الشطرنج أو يسمونها البلوت أو غيرها. یہ شطرنج ہو، لوڈو ہو یا کوئی بھی چیزیں ہو جو کھیل ہیں، کیرم ہو، ایون تاش کے پتے ہی کیوں نہ ہو، اگر اس میں حرام انوالو نہیں ہے، دھوکہ انوالو نہیں ہے تو جائز ہے. هذه الألعاب التي كثرت في زماننا الأصل فيها الجواز بشرطين. شرطیں، دو شرطیں ہیں ان کو جائز قرار دینے کے لیے. الأول ألا تشغل عن واجب. شرط الاول، آپ کو آپ کے واجبات سے یہ روک نہ دیں. مثال کے طور پر نماز کا وقت ہو گیا ہے، آپ شطرنج کھیل رہے ہیں، آپ فٹ بال کھیل رہے ہیں، آپ کرکٹ کھیل رہے ہیں، یا آپ گیم سوشل میڈیا ہی پر جو گیم کھیلتے ہیں. شطرنج کی بات کیوں کرتے ہیں؟ آج کل تو بچے گھنٹوں گھنٹوں اسمارٹ فون کھیلتے ہیں. اگر اسمارٹ فون پر نماز کا وقت ہو گیا ہے اور یہ ضائع کرتا ہے تو یہ حرام ہے. اسی طریقے سے شطرنج ہے، اگر وہ وقت نماز کے اوپر وقت پر نماز نہیں پڑھتا تو یہ حرام ہے. بر الوالدین، والدین آواز دے رہے ہیں، محمد، عبد الرحمن، نواف، نادر، سب کو بلایا جاتا ہے لیکن وہ نہیں آتے. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ حرام ہے، آپ کو واجبات سے روک رہا ہے. والشرط الثاني ألا يكون فيها مقامرة، لا يكون فيها. یہاں دوسری جو شرط شیخ فرما رہے ہیں وہ ہے کہ اس میں معاوضہ نہیں ہونا چاہیے. آپ شرط لگا کر کے جناب میں اگر جیت گیا تو 1000 روپے آپ کو مجھے دینے ہوں گے، اگر آپ ہار گئے تو 1000 روپے آپ ہار جائیں گے. تو یہ جو شرط ہے یہ جوا ہے اور یہ جائز نہیں ہے. يدفعه الطرفان لمن غلب. یہاں دونوں کھیلنے والے، شطرنج ہو، کیرم ہو یا کوئی بھی چیز ہو، اس میں اگر پیسے رکھ کر کھیلے جاتے ہیں تو یہ حرام ہے، جائز نہیں ہے. وإذا لم يكن فيها معاوضة ولم تشغل عن شيء. اگر کوئی اس میں شرط نہیں ہے یا پیسے کی انوالومنٹ نہیں ہے یا جوئے کی انوالومنٹ نہیں ہے اور نہ ہی آپ کو واجبات سے یہ کھیل روکتا ہے، فالأصل فيها هو الجواز. فالاصل فیہا هو الجواز. شیخ فرما رہے ہیں کہ تمام کھیلوں کے حرمت کی دلیل نہیں ہے، جواز جائز ہے. یہی بات امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی لکھی ہے کہ شطرنج اگر حرام آپ کو واجبات سے روکتی ہے اور آپ کو اپنے فرائض کو پورا کرنے سے روکتی ہے، چاہے وہ کوئی بھی کھیل ہو، تو وہ حرام ہے، جائز نہیں ہے. لیکن اگر آپ شطرنج کھیل رہے ہیں، اذان ہو جاتی ہے، فوراً چھوڑ دیتے ہیں اور نماز پڑھتے ہیں، شطرنج کھیل رہے ہیں یا کیرم کھیل رہے ہیں یا لوڈو کھیل رہے ہیں، آپ کی والدہ نے آپ کو بلایا ہے، آپ اسمارٹ فون پر گیم کھیل رہے ہیں، امی نے آواز دی، ابو نے آواز دی. آج کل تو امی ابو کو کچھ سمجھتے بھی نہیں ہیں لوگ. اللہ تعالیٰ ان بچوں کو عقل سلیم عطا فرمائے. بہت سی آوازیں کانوں میں گونجتی رہتی ہیں کہ بچوں کے نام لے لے کے پکارے جاتے ہیں اور بچے سن لیتے ہیں اور جواب نہیں دیتے، وہ کھیلوں میں مصروف ہوتے ہیں. تو یہ جو مصروفیت ہے اس کھیل کی جو آپ کو واجبات سے روکتی ہے یہ حرام ہے. لیکن اگر وہ واجبات سے آپ کو نہیں روک رہی ہے تو یہ جائز ہے. واللہ تعالی عالم. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.